वो तन्हा कौन है, अल्लाह अल्लाह, बादशाह वो कौन है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की अजीब बरकत है, इसीलिए कहा गया कि बिस्मिल्लाह हर वक्त आदमी पढ़ता रहे, हर वक्त आदमी पढ़ता रहे, जो भी काम हो। बिस्मी के अंदर 3 माने आते हैं। बा है पहले, फिर उसके बाद इसम है, फिर अल्लाह है। बिस्मिल्लाह के अंदर 3 लफ्ज़ हैं, एक पहले बा है, फिर इसम है, फिर अल्लाह है। बा का जो लफ्ज़ आता है ये बरकत हासिल करने के लिए, मदद हासिल करने के लिए, किसी का साथ लेने के लिए ये बा का लफ्ज़ आता है। इस्म के माने आते हैं नाम के, और अल्लाह का जो लफ्ज़ है ये इतना अजीम लफ्ज़ है, इसीलिए हदीस पाक में बताया गया व इस्मुल्लाहिल आज़मुल्लज़ी इज़ा दुइया बिही अजाबा व इज़ा सुइला बिही आता। अल्लाह के नामों में से एक नाम इसमें आज़म है। इसमें आज़म किसे बोलते हैं? अल्लाह के नामों में से एक बड़ा नाम, अल्लाह का एक ख़ास नाम। जो नाम आदमी अल्लाह का वो नाम लेकर दुआ करता है तो उसकी दुआ कबूल होती है, और जो चीज़ आदमी वो नाम लेकर मांगता है उसको वो चीज़ दे दी जाती है। उलमा ने लिखा है वो इस्मुल आज़म क्या है, बहुत सारे लोगों के अलग अलग अक़वाल हैं, उसमें अल्लाह का लफ्ज़ ख़ुद इसमें आज़म है। अगर कोई आदमी अल्लाह का लफ्ज़ इस्तेमाल करता है तो उसके अंदर ख़ुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसमें आज़म को छुपा करके रखा है। अल्लाह से दुआ मांग रहा है, बार बार अल्लाह को पुकार रहा है, तो अल्लाह से उम्मीद है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसकी दुआ को सुन लेंगे और इसकी दुआ को कबूल कर लेंगे। बिस्मिल्लाह अर्रहमानिर्रहीम। रहमान ये इसके माने आते हैं उस ऐसी ज़ात जिसकी रहमत आम हो। देखिए कुरान के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहीम कहा गया। लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, ऐ लोगो तुम्हारे में ही एक नबी हमने तुम्हारे दरमियान में भेजा है। रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम, तुम पर तुम जो कुछ तकलीफ़ उठाते हो, तुम्हारा तकलीफ़ उठाना उन पर शाख गुज़रता है, यानी उम्मत पर बड़े मेहरबान हैं। अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम, तुम्हारी हिदायत के वो हरीस हैं। बिलमुमिनीना रऊफ़ुर रहीम, और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम रऊफ़ भी हैं, रहीम भी हैं, मेहरबान भी हैं और रहमत वाले भी हैं, रहमत करने वाले, रहम वाले हैं। रहीम का लफ्ज़ अल्लाह के नबी को भी कहा गया, लेकिन रहमान किसी को नहीं पुकार सकते। मिसाल के तौर पर एक आदमी का नाम है अब्दुर्रहमान, हम लोग गफलत से रहमान भाई बुला देते हैं। एक आदमी का नाम है फजलुर रहमान, हम फजल छोड़कर रहमान भाई बुला देते हैं। रहमान किसी को नहीं बुला सकते। रहमान के माने आते हैं ऐसी ज़ात जिसकी रहमत दुनिया बनने से पहले, दुनिया जब से बनी है तब से लेकर जब तक दुनिया रहेगी तब तक जितने इंसान आएंगे, जितने जिन्नात आएंगे, जितने दरख्त आएंगे, जितने चूंटी मकोड़े, जंगल में रहने वाले, दरिया में रहने वाले, जितनी चीज़ पैदा की गई है सब पर जिसकी रहमत आम हो, जिसका रहम व करम आम हो, उसको रहमान कहते हैं। तो ऐसी ज़ात अल्लाह के अलावा कोई दूसरी हो नहीं सकती है, इसीलिए रहमान किसी को नहीं बुला सकते हैं। अब्दुर्रहमान बोल सकते हैं, फजलुर्रहमान बोल सकते हैं। अर्रहमानिर्रहीम, अर्रहीम के माने आते हैं जिसकी रहमत मुकम्मल हो। यानी मिसाल के तौर पर एक मालदार है, उसने ऐलान कर दिया कि मैं सबको बांटने वाला हूँ, आज जो भी मेरे घर को आएगा सबको मैं बांटूंगा। एक है जितने लोग आए उसके घर को सबको दिया, किसी को कम दिया, किसी को ज़्यादा दिया, तो देना तो हुआ। लेकिन एक है कि सब लोगों को दिया, जितनी उनकी ज़रूरत थी उतनी दिया। एक आदमी को 5,000 रुपये की ज़रूरत है, उसको 5,000 दिया। एक आदमी को 50,000 रुपये की ज़रूरत थी, उसको 50,000 दिया। तो अल्लाह की रहमत ऐसी है कि अल्लाह सब पर रहम करते हैं, और अल्लाह की रहमत मुकम्मल रहमत होती है। अल्लाह के रहम करम के बाद दुनिया के अंदर इंसान किसी दूसरे के रहम करम का मोहताज नहीं होता है।
تو یہ اعوذ باللہ ہوا، یہ بسم اللہ ہوا۔ بسم اللہ کو آدمی اپنی زندگی کا حصہ بنا لینا چاہیے۔ اب شروع ہوتا ہے الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، یہ سورت اللہ فرماتے ہیں، حدیث قدسی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ فرماتے ہیں یہ سورت میرے اور میرے بندے کے بیچ میں ہے۔ یہ سورت میرے اور میرے بندے کے بیچ میں۔ کیا مطلب؟ آدمی نماز میں کھڑا ہوتا ہے، کسی بھی موقع پر کھڑا ہو کر کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہے جو عالموں کا رب ہے۔ تو اللہ رب العزت ادھر سے جواب دیتے ہیں حمیدنی عبدی، میرے بندے نے میری بہترین تعریف کی، میرا اچھا تعریف کیا میرے بندے نے۔ پھر بندہ کہتا ہے الرحمن الرحیم، میرا خدا اللہ کی ذات رحمان بھی ہے، رحیم بھی ہے، رحم کرنے والی بھی ہے، نہایت مہربان ہے۔ تو ادھر سے اللہ فرماتے ہیں اثنا علی عبدی، میرے بندے نے میری خوب تعریف کی ہے، میری بہترین تعریف کی ہے۔ مالک یوم الدین، پھر وہ کہتا ہے اللہ رب العزت یوم جزا کا مالک ہے۔ یوم جزا کہتے ہیں بدلے کے دن کو، قیامت کا دن بدلے کا دن ہے۔ اچھا کریں گے تو اچھا بدلہ ملنے والا ہے، برا کریں گے تو برا بدلہ ملنے والا ہے۔ تو اس دن کا مالک تنہا اللہ ہے۔ اب آدمی یہ آیت پڑھتا ہے تو ادھر سے اللہ فرماتے ہیں مجدنی عبدی، میرے بندے نے میری بڑائی بیان کی، میری بزرگی بیان کی۔ پھر بندہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں، تیرے علاوہ کسی کی عبادت ہماری نہیں ہے، تیرے علاوہ کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانا ہماری عادت نہیں ہے، تجھ ہی سے مانگتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں ھذا بینی و بین عبدی، یہ میرے اور میرے بندے کے بیچ میں ہے، عبادت میری ہو رہی ہے، عبادت بندہ کرتا ہے، میں اس کی عبادت کو قبول کرتا ہوں، بندہ مجھ سے مدد چاہتا ہے، میں اس کی مدد کرتا ہوں۔ ھذا بینی و بین عبدی، آگے بندہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا دے، ان لوگوں کا راستہ، صراط الذین انعمت علیہم، جن پر تو نے انعام و اکرام کیا، غیر المغضوب علیہم، ان لوگوں کے راستے پر نہیں جن پر تیرا غصہ اترا، جن پر تیرا عذاب اترا، ولا الضالین، اور ان لوگوں کے راستے پر بھی نہیں جو راستے سے بھٹک گئے، سیدھے راستے سے ہٹ گئے۔ اے اللہ ایسے راستے پر ہمیں مت چلا۔ اللہ ان تینوں آیتوں کے بارے میں یوں کہتے ہیں بندے کے پڑھنے کے بعد وَلِعَبْدِي مَا سَأَلَ، میرے بندے کے لیے وہ سب کچھ ملے گا جو میرے بندے نے مجھ سے پوچھا ہے۔ تو یہ صورت، اس کے اندر اس کی تفصیل انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ حضرات کے سامنے بیان ہوگی کہ الحمدللہ، الحمد کے معنی کیا آتے ہیں، رب العالمین کیوں کہا گیا، مالک یوم الدین، اب عالمین کہا گیا، کتنے عالم ہیں؟ ایک عالم میں ہم اور آپ رہتے ہیں انسان، ایک عالم ہے پانی کا جہاں پر پانی کے جاندار رہتے ہیں، ایک عالم وہ ہے جہاں پر جنات رہتے ہیں، ایک عالم وہ ہے جہاں پر ہواؤں میں پرندے رہتے ہیں، ایک عالم وہ ہے جہاں پر چرندے رہتے ہیں۔ اللہ نے ایسے کتنے عالم بنائے ہیں، اللہ رب العزت ہی اچھی طرح جانتے ہیں۔ لہذا یہ قرآن کے معنی اور مطالب ایسے ہیں کہ قرآن کو سمجھنا کی ضرورت ہے۔ قرآن کو جتنا سمجھیں گے انشاءاللہ ہمارے دل کے اندر ایمان کا پاور چڑھے گا، ایمان کی بیٹری ہماری فل ہوتی چلی جائے گی، اور قرآن کا علم ہمارے اندر تھوڑا تھوڑا کر کے اترتا جائے گا۔ اللہ قرآن کی برکت سے ہمیں سیدھا راستہ دکھائیں گے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔